मॉर्निंग बच्चों, 5th क्लास के बच्चे अपनी बुक निकालेंगे। पेज नंबर है 86। जो हम चैप्टर पढ़ते हैं उसी का अगला हिस्सा है अप यू गो। जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं उसका अगला हिस्सा आज हम पढ़ेंगे। आज हम इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे। पेज नंबर है 86। कैंप इन द स्नो। कैंप इन द स्नो। 18 फरवरी 1984 ये दिन होता है 18 फरवरी 1984 का। वी वर स्टैंडिंग एट ए हाइट ऑफ 2134 meters. We were to spend the night there. Everyone was busy trying to put up the tent. We used double-layered plastic sheets for the tent and for the ground. The air between the layers would help to keep us warm. We put in the bags and began to put up the tent. As we tied it from one side, the wind blew the tent from the other side. After quite a lot of pulling and tugging, we managed to get the tent up. Then we dug a drain around the tent. जब इनका कैंप स्नो में होता है, मतलब जहाँ पे ये अपना कैंप लगाते हैं वहाँ पे फिर स्नो आ जाता है रात को। ये बोल रही हैं ये मैडम कि हम मतलब किस साइड पे थे इस वक्त 2134 मीटर्स ऊपर थी हाइट पे। तो उनको वहाँ पे रात गुजारनी थी। तो हर एक बिजी था किस में कि हम टेंट लगाएंगे यहाँ पे। इनका टेंट जो था वो डबल लेयर्ड प्लास्टिक शीट्स का था। तो उन्होंने इसको ग्राउंड पे बिछाया और अब ये इसको खड़ा करने लगे, मतलब टेंट लगाने लगे। वहाँ पे मतलब इतना मतलब ये हवा था कि इनका टेंट एक साइड से इसको बंद करते थे तो दूसरी साइड से इसको हवा खींचती थी। तो फिर आखिरकार उन्होंने बहुत मेहनत के बाद अपना टेंट लगा दिया। उसके बाद क्या करते हैं ये टेंट लगा के उन्होंने अच्छी तरह से टेंट लगाया। फिर उन्होंने किया काम, उन्होंने जो उनके ये बैग्स से उनको मतलब ये पहले ही रखे थे उन्होंने नीचे। तो उसके बाद उन्होंने जो ये टेंट है टेंट के इर्द गिर्द एक ड्रेन मतलब खोदी। क्योंकि अगर मतलब ड्रेन किस लिए खोदते हैं, अगर कभी बारिश होगी या बर्फ़ होगी तो टेंट के अंदर नहीं जाएगा वो, इसीलिए ड्रेन खोदनी पड़ती हैं, वो उसी में जाता है। फिर We were feeling very hungry. We collected some firewood and stones to make a chula and cooked some food. After the meal, we collected all the waste in a bag to clean the campsite. Soon we got into our sleeping bags. I was not sure if I would be able to sleep in it. Would it be comfortable? Would I not feel cold? But the bags were filled with soft feathers, which help in keeping us warm. We were all very tired, so very soon we fell asleep. आखिरकार टेंट जब उन्होंने लगा दिया तो उसके बाद उनको बहुत भूख लगी थी। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहाँ फायरवुड था और स्टोन्स वगैरह वो जमा किए और उन्होंने एक चूल्हा जैसा बनाया उन स्टोन से और उन्होंने अपना फूड बना लिया, पका लिया। उसके बाद क्या हो गया, उन्होंने जब खाना खाया तो उन्होंने वो सब वेस्ट जो बैग थे इनके, प्लास्टिक बैग, पॉलीथीन बैग वगैरह, ये सब वेस्ट उन्होंने वहाँ से क्लीन किया। उन्होंने अपना कैंप जो था वो साफ़ कर दिया, उन्होंने वो जमा कर दिया। तो एक ही जगह पे फिर मतलब कहाँ पे रखा होगा वहाँ पे दूर ही। तो उन्होंने अपना ये जो टेंट था ये साफ़ किया अपना कैंप। उसके बाद वो मतलब अब उनको सोना था, लेकिन ये बोल रही हैं कि मुझे यकीन ही नहीं था कि हमें यहाँ पे नींद आएगी, हम यहाँ सो सकेंगे, क्या हम यहाँ मतलब आराम से सो सकेंगे। इसके बाद क्योंकि वहाँ बहुत सर्दी थी, उन्होंने अपने स्लीपिंग बैग्स निकाले तो वो सॉफ्ट फेदर्स मतलब से भरा हुआ था। तो उसकी वजह से वो
گرم ہو گئے، ان کو مطلب وہاں پہ گرمی ملی اس کی وجہ سے، تو کیونکہ وہ بہت تھکے ہوئے تھے، آخر کار ان کو نیند آ گئی، وہ سو گئے۔ The next morning we woke up and found that it was snowing. White, soft, fluffy snowflakes were gently falling. Wow, it was so beautiful. The plants, the trees, the grass, and the mountains, everything looked white. Today we were to climb high to 2,700 meters. We walked carefully on the snow and with the help of sticks. It was difficult because we kept sleeping. By afternoon we had reached snow-covered mountains. We enjoyed throwing snowballs at each other and making a big snowman. اس کے بعد کیا ہو جاتا ہے، جب ان کو نیند آ جاتی ہیں تو نیکسٹ مارننگ وہ پھر جاگ جاتے ہیں، تو یہ کیا دیکھتے ہیں، وہاں پہ سنو آ گئے ہیں، مطلب برف پڑنے لگی ہے، پڑتی تھی رات کو، اور انہوں نے دیکھا کہ پڑ رہی ہے اس ٹائم بھی ان کو، مطلب انہوں نے برف کے جو گولے تھے وہ مطلب برس رہے تھے، تو انہوں نے کیا، وہ خوش ہو گئے کیونکہ یہ بہت ہی خوبصورت نظارہ تھا، وہاں کے پلانٹس، ٹریز، گراس وغیرہ، ماؤنٹینز سب مطلب وائٹ ہی دکھ رہے تھے، سفید دکھ رہے تھے۔ آج ان کو کہاں جانا تھا، ان کو اور اوپر جانا تھا، جہاں مطلب 2700 میٹرز ہائی جانا تھا ان کو اوپر، جہاں پہ یہ تھے اس رات، وہاں وہ کتنا اوپر تھا، وہ 2134 میٹرز اوپر تھا، تو ان کو اور اوپر جانا تھا اس ماؤنٹین پہ۔ وہ اب اٹھے اور ان کو مطلب ناشتہ واشتہ کیا سب کچھ کر دیا، تو اس کے بعد انہوں نے اپنا مطلب واک شروع کر دیا۔ اب وہ سنو پہ سٹکس لے کے چل رہے تھے کیونکہ سلپ ہو جاتی تھی سنو میں ان کی، تو آفٹرنون کو وہ پہنچ گئے کہاں پہ پہنچنا تھا، وہاں پہ سنو کورڈ ماؤنٹینز تھے، ساری ماؤنٹینز سنو کورڈ تھے، اور انہوں نے بہت انجوائے کیا، تھروئنگ سنو بالز ٹو ایچ ادر وہ ایک دوسرے پہ لگانے لگے سنو کے بالز، انہوں نے برف کے بالز بنائے جس طرح آپ لوگ بھی بناتے ہو، تو ایک دوسرے پر پھینکتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہو جاتا ہے، اور انہوں نے وہاں پہ سنو مین بھی بنایا، مطلب بہت مستی کی انہوں نے۔ لاسٹ ڈے ایٹ کیمپ، اب ان کا لاسٹ ڈے آ گیا، اب 21 فروری تھا اس دن، اور 1984 ہی تھا 21 فروری کو، تو یہ ان کا لاسٹ ڈے تھا کیمپ میں۔ We were getting ready for the campfire. Each group presented a program. We were enjoying telling jokes and laughing, singing and dancing around the campfire. Soon it was midnight. Brigadier Gyan Singh got up and called me. I thought, oh no, what have I done this time? But when Sir announced my name for the Best Performance Award, I stood still. He blessed me and tears of joy rolled down my face. اس کے بعد کیا ہو جاتا ہے، لاسٹ ڈے کو انہوں نے مطلب اب ان کو کیمپ فائر تھا اس دن، کیمپ فائر کا پروگرام تھا، اور انہوں نے سبوں نے اپنے اپنے پروگرام اچھے سے پریزنٹ کیے، اور انہوں نے بہت انجوائے کیا، ایک دوسرے کو جوک سنائے، وہ ہنستے تھے، گانا گاتے تھے، اور ڈانس بھی کرتے تھے اراؤنڈ دا کیمپ فائر۔ رات کو ان کو کیا ہوا، میڈ نائٹ کو، تو بریگیڈیئر گیان سنگھ نے اس کو بلایا، اس میم کو بلایا، یہ سوچنے لگی اب میں کیا کروں گی، اس ٹائم میں کیا کروں گی، رات کو انسان مطلب سست ہوتا ہے، لیکن جب سر نے اس کا نام اناؤنس کیا کہ آپ کو بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ ملتا ہے، آپ بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ کے لیے چن لی گئی ہو، تو وہ اس کو مطلب وہ بہت خوش ہوئی، اور اس نے اس کو دعائیں دی، پھر میری آنکھوں سے مطلب جوائے، خوشی کے آنسو نکل پڑے، اور میں بہت خوش تھی۔ تھینک یو۔